अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरसलान आज़म। उम्मीद नौ में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसे एथलीट से करवाने जा रहा हूं जिन्होंने पाकिस्तान में पहली पोजीशन हासिल की है। 100 मीटर की दौड़ इन्होंने 10.25 सेकंड में मुकम्मल की है। 2021 में इन्हें एजाज़ात से भी नवाजा गया है। कासिम सूरी और सिराजुल हक साहब ने इन्हें एजाज़ात से नवाजा है। और आलमी सतह की अगर बात की जाए तो आलमी सतह पर इनकी दूसरी पोजीशन है। मेरे साथ इमरान साबिर मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि ये इस रिकॉर्ड के पीछे कितनी प्रैक्टिस थी। इमरान साबिर साहब, मुझे ये बताएं कि ये प्रैक्टिस कितनी थी, कब से प्रैक्टिस कर रहे हैं और आगे मज़ीद क्या मुस्तकबिल के क्या इरादे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये प्रैक्टिस मुझे करते 13 साल हो गए हैं, जिसको मैंने बिल्कुल खुफिया रखा हुआ है। और 2019 में मैंने पहला इंटरव्यू दिया था और ये 100 मीटर दौड़ में जो मैंने रिकॉर्ड बनाया है, ये अभी तक 1947 से लेकर आज तक 10.25 सेकंड में किसी पाकिस्तानी का नहीं है। और 2021 में मुझे कासिम खान सूरी साहब ने अवार्ड दिया, उसके अलावा सिराजुल हक साहब ने दिया और ज़िक्रुल्लाह मुजहिद साहब ने दिया। अभी भी जो है पाकिस्तान में तेज़ तरीन एथलीट का मुझे एजाज़ हासिल है। अच्छा इमरान साहब, आप साथ साथ टीचर भी हैं, हाफ़िज़ कुरान भी हैं और एक बड़े परफेक्ट एथलीट भी हैं, तो कैसे टाइम को मैनेज करते हैं? देखिए, मेरा सोना बहुत कम है। मैं बहुत गालबन रोज़ाना की बुनियाद पे मैं अपनी जो प्रैक्टिस है इसको कम अज़ कम 4 घंटे तो मैं रोज़ाना इसको अपनी प्रैक्टिस को देता हूँ टाइम। और मैं कोशिश करता हूँ कि हर नमाज के बाद इसको जो है 15 से 20 मिनट इसको रेगुलाइज मैं रखता हूँ। और इस वजह से भी, और इशा के बाद जो है वो मेरा बाकायदा टाइम होता है, इसको 3 घंटे मैं इसको जारी रखता हूँ। अच्छा, कुल मिला के कितने घंटे देते हैं? कुल मिला के 4.5-5 घंटे भी हो जाते हैं। अब चूँकि बड़े दिन है और सोना जो है वो मेरा, मैं जिस वक्त भी सो जाऊँ, मेरे उठने का टाइम सुबह 4:15 ही है। अच्छा, 4-5 घंटे की प्रैक्टिस के साथ साथ खाने पीने को कैसे साथ, मतलब क्या खाते हैं ऐसा जो है वो टांगों को तवानाई मिलती है और ज़्यादा दौड़ते हैं? खाना पीने में दूध है, बस खाना जो है वो नॉर्मली है, इसके अलावा कुछ नहीं है। दूध जो है हमारा अपना गांव से आता है और दूध से बढ़कर तो कोई चीज़ ही नहीं। अच्छी दूध ये एक अहम ग़िज़ा है। जी बिल्कुल, दूध से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है और वही सबसे ज़्यादा मैं जो है दूध लेता हूँ। अच्छा, एक अच्छा एथलीट बनने के लिए, एक अच्छा जो है वो रनर बनने के लिए आप क्या समझते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ अहम है? उसके लिए सबसे पहले तो अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर एक वदीयत रखी होती है जो अल्लाह ने मुझे अता की है, मैं उसका शुक्रगुज़ार हूँ। और दूसरी जो बड़ी चीज़ है वो मेहनत है, वो मैंने बहुत ज़्यादा की है। बस यही है, इसके अलावा और क्या हो सकता है जी। अच्छा, टीचिंग भी साथ में करते हैं, क्या सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं? टीचिंग के मैं 8 सब्जेक्ट फ़िलहाल पढ़ा रहा हूँ। एक करीबी स्कूल है प्राइवेट, वहाँ पे। अच्छा, वहाँ पे पढ़ा रहे हैं। कासिम सूरी साहब ने भी आपको एजाज़ दिया और उसके बाद जो है सिराजुल हक साहब ने भी आपको एजाज़ दिया। तो आप क्या समझते हैं कि मुस्तकबिल में क्या तवक्को रखते हैं कि इस शख्सियत के सामने जो है मैं अपनी इस जो है आपका जो सिलसिला है उसको मैं लेके जाऊं और वो आपको एजाज़ से नवाजे? मैं ये चाहता हूँ कि अब जो है हमारी फेडरेशन है उसे चाहिए कि वो जो है स्पॉन्सर करे। और जितने भी बाहर कंट्रीज़ में कंपटीशन होते हैं, तुर्की में आ रहा है, इसके अलावा रशिया में आ रहा है, चाहिए कि जो भी कोई स्पॉन्सर्स हैं या गवर्नमेंट है उसको जो है मुझे स्पॉन्सर करे, ताकि जो बाहर इंटरनेशनल इवेंट हैं उनमें पार्टिसिपेट कर सकूं। ताकि मुल्क में तो मैं पहले ही कर चुका हूं और मैं ये चाहता हूं कि बस ये हुकूमत फाइनेंस करे या कोई स्पॉन्सर करें, ताकि मुल्क के लिए जो है इंटरनेशनल रिकॉर्ड दुनिया के सामने आ सके। अच्छा, इससे पहले भी कभी मौका मिला हो आलमी सतह पे? नहीं, इससे पहले बस नेशनल लेवल के कंपटीशंस होते रहे, वहाँ पे मैं पार्टिसिपेट करता रहा। अच्छा। इंटरनेशनली अभी तक कोई जो है ना वो मुझे अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। तो बाकायदा कोई किसी एकेडमी से भी तरबियत ली है? नहीं, किसी एकेडमी से तरबियत नहीं ली। मैंने खुद अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, रहबर भी तू राहज़न भी तू। और मैं ये समझता हूँ कि इंसान सब कुछ, अगर उसे अपनी ज़ात से कोई ख़तरा नहीं तो उसे कोई ख़तरा नहीं। अच्छा, मुझे ये बताइए कि कुछ साथी दोस्त हों जो साथ में मोटिवेट आपको करते हों, कोई इस तरह के दोस्त भी हैं, कोई इस तरह की जो आपको मोटिवेशन दे रहे हैं, ये जिनके साथ आप प्रैक्टिस भी कर रहे हैं? दोस्त बहुत कम है, लंबे सफ़र के लिए कम ही दोस्त रहते हैं, बल्कि कोई भी नहीं है। मैं अकेला ही हूँ और मैं अकेला ही प्रैक्टिस करता हूँ। हमने बहुत से लोगों को देखा वो पैदल सफ़र भी करते हैं, तो शायद मुझे लगता है कि आपने भी इस तरह कोई पैदल सफ़र किया होगा, उसके बाद आप में मज़ीद पुख्तगी आ गई हो। पैदल तो मैंने बहुत ज़्यादा सफ़र किया है। अब भी मैं पैदल जाना हो तो मैं बहुत ज़्यादा कर सकता हूँ, कोई किसी किस्म का मसला नहीं है, बल्कि मैं पैदल चलने में बड़ा जो है ना अच्छा महसूस करता हूँ। तो बस यही है, मैंने पैदल सफ़र बचपन में भी बहुत ज़्यादा किया है, साइकिल बहुत ज़्यादा चलाई है गाँव में देहात में, और इस वजह से प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि चलने के लिए कोई ख़ास किस्म के मखसूस आप समझते हैं कोई मखसूस जूता भी है,
اس سے زیادہ آپ کمفرٹیبل محسوس کرتے ہیں؟ جوتا اتار کے پریکٹس کرتے ہیں؟ کیسے اس کو جو ہے مینیج کر رہے ہیں؟ میرے خیال سے مخصوص جذبہ ہونا بڑا ضروری ہے، باقی ساری چیزیں ہو جاتی ہیں۔ اچھا، یہ جذبہ جو ہے 18 سال پہلے سے تھا، کب سے تھا یہ جذبہ؟ یہ میں نے جب قرآن پاک حفظ کر رہا تھا تو اس وقت میں بہت جلدی اٹھ جایا کرتا تھا، چونکہ 3 بجے جانا ہوتا تھا صبح، تو اس وقت سائیکل نہیں ہوتی تھی تو میں پیدل جاتا تھا، تو میں پریکٹس کر کے بس وہ اتنی پختگی آ گئی، اور پھر میں نے سوچا کہ مجھے پاکستان کے لیے وہ کرنا چاہیے جو میں نے چاروں صوبوں میں نظر دوڑائی کہ پاکستان میں یہ نہیں ہے، تو میں نے وہ کر دیا۔ اچھا، سابقہ ریکارڈز جو ہے وہ کتنی دیر کے ہیں؟ آپ کا جو ریکارڈ ہے وہ ہے 10 سیکنڈ اور 10.25 سیکنڈ کا ہے۔ اس سے پہلے جو ریکارڈز تھے ان سے آپ موٹیویشن آپ کو ملی، ان سے موٹیویٹ ہوئے، انہیں آئیڈیالائز کیا آپ نے؟ جی، اس سے پہلے یوسین بولٹ کا تھا 975، اور ان کا ریکارڈ کسی نے بھی بریک اپ نہیں کیا ابھی تک، اور ابھی جو ریکارڈ ہے وہ مارسل جیکبز کا ہے، یہ 2021 کے جو ایتھن اولمپکس ہوئے ہیں جاپان میں، ان میں تو میں نے ان کو دیکھ کے بڑا موٹیویٹ ہوا، اور مجھے جب پہلا انٹرویو ہوا تو مجھے لگا کہ میں کچھ کر جاؤں گا، اور انشاءاللہ جی۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ اور بھی کوئی سپورٹس کو جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں، یا صرف اور صرف رننگ میں ہی اپنا کمال دکھا رہے ہیں؟ نہیں، میں نے صرف ٹائم چونکہ اور میں کسی طرف توجہ نہیں دیتا، میں اسی کو ہی میں نے کنٹینیو کیا ہوا ہے، اور میں اس پہ ہی سب سے زیادہ فوکس کیا ہوا ہے۔ خواہش ہوتی ہے کہ بھائی میں کوئی ٹینس کھیلوں یا میں کوئی اور گیم ساتھ ساتھ کروں، تو پیرالل بھی کچھ کرنے کا سوچا ہوا؟ نہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں، بس یہی، چونکہ یہی بہت بڑا میرے ملک کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے کہ پاکستان کی ہسٹری میں کسی کا ریکارڈ نہیں ہے 10-15، اور اگر اس کو مجھے کوچز کی گائیڈنس ملتی ہے تو انشاءاللہ جو دنیا میں پاکستان کا پہلے نمبر پہ میں پرعزم ہوں، اور پاکستان پہلے نمبر پہ آ سکتا ہے۔ آپ استاد بھی ہیں، پڑھا بھی رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ اس کی بھی تعلیم دینا چاہ رہے ہیں لوگوں کو؟ کوئی اس طرح کا سوچا ہوا ہے کہ کوئی ادارہ بنایا جائے، سپورٹس ادارہ بنایا جائے، جس کے ساتھ آپ لوگوں کو ٹریننگ دیں اور ایک اچھے ایتھلیٹ جو ہے ہماری سوسائٹی کو ملے؟ فی الحال تو میں یہ چاہتا ہوں کہ پہلے میں پرفیکٹ بنوں، پہلے میں ملک کے لیے کچھ ایسا ریکارڈ سیٹ کر دوں، اس کے بعد جو ہے وہ انشاءاللہ۔ اس کے بعد انشاءاللہ فیوچر میں کیا ارادے رکھتے ہیں؟ فیوچر میں یہی ہے کہ میں پاکستان کے لیے وہ ریکارڈ کروں جو شاید ہی پاکستان میں کوئی دوسرا بریک اپ کرے، تو اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ پاکستان کے لیے جب یہ ریکارڈ سیٹ کر دوں گا، اس کے لیے میں چاہوں گا کہ پھر پاکستان میں ایسے ایتھلیٹس میں ان کو خود موٹیویٹ کروں، ان کو ٹریننگ کروں جن کے اندر یہ اللہ تعالیٰ نے ودیت رکھی ہوئی ہے، تو پھر جو ہے وہ پاکستان کے لیے میرے بعد جو آئیں ینگس، وہ پاکستان کے لیے بہت کچھ کر سکیں۔ اچھا، اب تک کا کوئی ایسا واقعہ یا ایسا کارنامہ جس کو دیکھ کر آپ کے ذہن میں بڑا ایک سوال اٹھتا ہو کہ ہاں بھی یہ میں نہیں کر پاؤں گا، لیکن آپ نے بڑے تھوڑے وقت میں اسے مکمل کر لیا؟ جی، اس سے پہلے جب میں حفظ کرنے سے پہلے کچھ تھوڑا سست تھا، تو جب وہاں سے میں نے حفظ کیا تو مجھے لگا کہ میں دنیا کا کوئی کام بھی کر سکتا ہوں، تو مجھے یہ ایک اندر کوالٹی تھی، اور مجھے یہ احساس ہوا، اور میں اس وقت سے لے کر پریکٹس کرتا رہا، اور ایسا وقت آیا کہ میں نے یہ پروو کر دیا کہ میں نے کر دیا۔ اچھا، کوئی ہوتا ہے نا کہ آپ ضلعی لیول پہ کوئی ایسا کھیل کھیل رہے ہوتے ہیں، یا ضلعی لیول پہ آپ کا کوئی ایک ایسا ٹورنامنٹ آ جاتا ہے، یا ایک ایسا میدان آ جاتا ہے جہاں پہ آپ کو مشکل لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے کوئی ایک گراؤنڈ ہے، ٹھیک ہے، اس کو دیکھ کر آپ کے ذہن میں ایک سوال اٹھنا ہے، اور کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو بڑی آپ کے لیے آسان ہوتی ہیں اور کچھ مشکل لگ رہی ہوتی ہیں، تو اس طرح کا بھی کبھی سامنا ہوا اس طرح کی چیز کا؟ پہلا جو میرا کمپٹیشن تھا وہ یہ تھا، چیچا وطنی میں 3 صوبوں کا کمپٹیشن ہوا تھا، وہاں پہ مجھے مشکل لگ رہا تھا چونکہ وہ میرا پہلا کمپٹیشن تھا، اور وہاں پہ بھی میری بڑی زبردست پوزیشن آ گئی تھی، تو بس وہی ایک دفعہ مشکل ہوئی، اس کے بعد مجھے کوئی پرابلم نہیں ہوئی۔ اچھا، کیونکہ میری پریکٹس بہت زیادہ ہوتی ہے، اس لیے مجھے زیادہ پریشانی نہیں ہوتی۔ اچھا، شہر لاہور کے اب تک کتنے جو ہے وہ گراؤنڈز میں یا کتنی جگہوں پہ پرفارم کرنے کا موقع ملا ہے، یا کتنے گراؤنڈز جو ہے وہ آپ 10 سیکنڈ میں آپ نے مکمل کیے ہیں؟ یہ منہاج القرآن یونیورسٹی جو ہے وہاں پہ ہمارے ٹرائلز ہوئے تھے، وہاں پہ 10.25 سیکنڈ میں کیا تھا۔ اس کے علاوہ جو ہے میں پریکٹس ہی زیادہ تر کرتا رہتا ہوں، باقی جو ہے وہ ضلع لیول پہ جو کمپٹیشن ہوئے ہیں وہ میں نے کیے ہیں۔ لاہور میں جو ہوا ہے وہ صرف منہاج القرآن میں ہوا تھا 2021 کو، اکتوبر کو، اور نومبر میں مجھے ایوارڈ مل گیا۔ آخر میں مجھے یہ بتا دیں کہ کوئی ایسی خواہش ہو جو کہ آپ چاہتے ہوں کہ ہاں بھی میں اس ٹریک پہ دوڑوں یا وہ ٹریک میں مکمل کروں؟ بس یہ ہے کہ آخری خواہش یہ ہے کہ انٹرنیشنل جو ہے میں پاکستان کے لیے جو اولمپکس آ رہی ہیں آگے 4 سال بعد ہوتی ہیں، میں اس میں پارٹیسپیٹ کروں، اور ملک کے لیے جو ہے نا وہ ایسا ریکارڈ سیٹ کر دوں جو ابھی تک کسی کا بھی نہ ہو بس۔
बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, इमरान साबिर की गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा की। ये अपने इस मामले को लेकर बड़े पुरज़्म है और मुस्तक़बिल में ये चाहते हैं कि ये पाकिस्तान का नाम जो है वो आलमी सतह पर रोशन कर सकें। और इसी के साथ अपने मेज़बान अरसलान आज़म को इजाज़त दीजिए। आपके इर्द गिर्द अगर कोई टैलेंट है तो ज़रूर हमें आगाह कीजिए, अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में कीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए।